साद रिजवी साहब ने कहा है कि तमाम सियासी पार्टियों से बातचीत चल रही है और तमाम सियासी पार्टियों से इत्तेहाद हो सकता है। साद रिजवी साहब ने कहा कि उनको एक मखसूस नाम से पुकारा जाता है। वो उन्होंने नाम तो नहीं बताया, लेकिन वो हम आपको नाम बता देते हैं, उनको लोटे कहा जाता है। फॉरेन पॉलिसी के हवाले से आप क्या काम करेंगे, क्योंकि आप एक मजहबी पार्टियाँ किस तरह लेकर चलेंगे, और ये सवाल बाबा जी से भी बहुत ज़्यादा पूछा जाता था। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाफिज़ साद हुसैन रिजवी साहब का एक बहुत ही ज़बरदस्त इंटरव्यू हुआ है गुज़श्ता रात, और उसमें बहुत से ऐसे ज़रूरी सवालात पूछे गए हैं जो कि शायद हर किसी के ज़हन में थे। इलेक्शन से पहले पूछा गया कि आप किससे इत्तेहाद करेंगे, पीटीआई और नून लीग से इत्तेहाद किस सूरत में हो सकता है, जिसका हाफिज़ साद हुसैन रिजवी साहब ने इशारा भी दिया इत्तेहाद के हवाले से। जो लोग कहते थे कि इनके साथ मिलना नहीं चाहिए, उनके साथ बातचीत नहीं करी, हाफिज़ साद हुसैन रिजवी साहब ने उस सबका जवाब दिया और बहुत ही ज़रूरी सवालात पूछे गए हैं, बहुत ही सख्त सवालात पूछे गए हैं। आपसे गुजारिश है कि वीडियो पूरी देखिएगा, क्योंकि यह वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। सबसे पहले हाफिज़ साद हुसैन रिजवी साहब से पूछा गया कि जो आपके ऊपर पाबंदियाँ हैं, क्या वाकई पाबंदियाँ हैं भी या नहीं, क्योंकि आप लोग मेन स्ट्रीम मीडिया पर तो कभी कभार आते ही हैं। तो जिस पर हाफिज़ साद हुसैन रिजवी साहब ने कहा कि आप मेरी तस्वीर किसी भी सोशल मीडिया अकाउंट पर लगा कर देखें, अगर आपकी वो अकाउंट या आईडी बैन ना हुई तो फिर आप मुझे बताइएगा। जिस पर फिर एंकर पर्सन ने दूसरा सवाल शुरू कर दिया कि जिस तरह पीटीआई के लोगों के साथ हो रहा है, पीटीआई की क़यादत के साथ हो रहा है, कि जब वो कागजात नामजदगी जमा करवाने जाते हैं तो उसके बाद उनसे छीन लिए जाते हैं या मुस्तरद कर दिए जाते हैं, तो क्या आपको लगता है कि साफ शफाफ इलेक्शन होंगे? तो उन्होंने कहा कि ये तो बिल्कुल वाज़ेह चीज़ है कि जिस तरह इन इलेक्शन को सिलेक्शन के तौर पर सामने लाया जा रहा है और इन इलेक्शंस पर भी सिलेक्शन के बादल मंडला रहे हैं, तो ये चीज़ तो वाज़ेह हो रही है कि साफ शफाफ इलेक्शन तो नहीं होने जा रहे। इसके बाद उन्होंने कहा है कि आप लोग जो एहतजाज करते रहे हैं, क्या वो आपका तरीका ठीक रहा है? आप तक आपने जितने भी एहतजाज किए हैं, आप रोड बंद करते हैं, आप एम्बुलेंस को रास्ता नहीं देते। तो हाफिज़ साद हुसैन रिजवी साहब ने कहा कि हम लोग एहतजाज करते हैं नामूस रिसालत पर, ख़त्म नबूवत पर। बाकी पार्टियां जो एहतजाज करती हैं, रास्ता बंद करती हैं, वो अपने लीडरान की खातिर करती हैं, लेकिन तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने जब भी कोई भी प्रोटेस्ट किया है तो उन्होंने नामूस रिसालत हुजूर की इज़्ज़त की खातिर किया, और वो तब किया है जब उनके पास लास्ट पे कोई ऑप्शन नहीं बचता, जब हुकूमत बात नहीं सुनती। इसके बाद उन्होंने कहा कि आप लोग खिलाफत की बात करते हैं, और ये आपको पता है कि बाबा जी से भी ये सवाल होता था, तो अल्लामा साद हुसैन साहब ने सेम वही जवाब दिया कि हम खिलाफत की नहीं, इस्लाम की बात करते हैं। पहले इस्लाम, उसके बाद खिलाफत। जिस पर फिर उन्होंने कहा, एंकर पर्सन की जानब से ये कहा गया कि आप ही को अमीर क्यों बनाया गया। ये भी हाफिज़ साद रिजवी साहब से अक्सर सवाल होता है कि फिर आपकी पार्टियों में और दूसरी पार्टियों में क्या फ़र्क है, उनमें से भी कि घर में से कोई किसी को अमीर बना देती है और मजलिस शूरा। तो उन्होंने कहा है कि मैं अब भी तैयार हूँ और मैं एज़ अ कारकुन बन के ज़्यादा फ़ख्र महसूस करता हूँ काम करने में, और मुझे पसंद भी है। उन्होंने कहा है कि मेन चीज़ होती है कि जो नज़रिया एक उसके सरबराह ने पार्टी को दिया, अगर उस नज़रिए से हट कर काम ही किया जा रहा है तो फिर किसी को भी बना दिया जाए अमीर, लेकिन अगर उस नज़रिए के साथ चला जा रहा है तो फिर मेरा ख्याल है उस अमीर से किसी को एतराज़ नहीं होना चाहिए। और उन्होंने कहा कि अगर आज कोई मुझे हटाकर नया बंदा आगे ले आया तो उसने कहा मैं इस चीज़ के लिए तैयार हूँ, मुझे इस चीज़ से कोई परेशानी नहीं है। फिर एंकर पर्सन की जानब से बहुत ही ज़रूरी सवाल किया गया है कि से कोई दूसरी सियासी पार्टियां भी बातचीत कर रही हैं इत्तेहाद के लिए। तो हाफिज़ साद हुसैन रिजवी साहब ने बिल्कुल कहा कि उन्होंने कहा कि हमारे पास सियासी पार्टियों के रहनुमा सरबराह आ रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं, लेकिन जो बातचीत है वो हमारे नज़रियात पर ही होगी। फिर एंकर पर्सन ने कहा कि क्या ये बात सच है कि एक मखसूस ग्रुप भी आपके पास है इलेक्टेबल्स का, जो कहते हैं कि हमें आप अपनी पार्टी में रख लें? तो हाफिज़ साद हुसैन साहब ने कहा बिल्कुल वो ग्रुप आया है, लेकिन जो तमाम मजलिस शूरा है, जो तमाम सरबराह कायदीन हैं, उनकी मशावरत से ये फ़ैसला किया गया कि उस ग्रुप को हम अपने साथ अटैच नहीं करेंगे, जिसमें फवाद चौधरी भी हो सकता है, जिसमें शेख रशीद भी हो सकता है, जिसमें बहुत सी सियासी शख्सियात हो सकती हैं। साद रिजवी साहब ने कहा कि उनको एक मखसूस नाम से पुकारा जाता है। वो उन्होंने नाम तो नहीं बताया, लेकिन वो हम आपको नाम बता देते हैं, उनको लोटे कहा जाता है। और उन्होंने कहा कि वो लोटे यकीनन हमारे पास भी आए हैं, लेकिन हमने उनको अपनी पार्टी में रखने से इनकार कर दिया, यही समझ के कि वो हर तरफ से ठुकराए जा चुके हैं, और वो वही लोग हैं जो सिर्फ अपने मुफाद के लिए आते हैं, अपने किसी न किसी सियासी कैरियर को बचाने के लिए आते हैं। उनको मुल्क से, आम आवाम से कोई तल्लुक़ नहीं होता, इसलिए हमने उनको अपने जो है वो पार्टी में शमूलियत से मना कर दिया। साद रिजवी साहब ने कहा है कि तमाम सियासी पार्टियों से बातचीत चल रही है और तमाम सियासी पार्टियों से इत्तेहाद हो सकता है, लेकिन उस सूरत में अगर वो नामूस रिसालत और ख़त्म नबूवत पर हमारे नज़रियात पर आ जाते हैं। जिसके जवाब में जो खातून एंकर पर्सन थी, उन्होंने कहा है कि तमाम पार्टियों का नामूस रिसालत ख़त्म नबूवत पर यकीन है, ईमान है, वो बात भी करते हैं। तो उन्होंने कहा है कि 342 अरकान, जब फ़्रांस के सफ़ीर का मामला था, तो 342 अरकान में से सिर्फ 1-2 ने उस करारदाद को पेश किया और सब ने उसकी जो है नफ़ी की, उसको पेश करने से इनकार कर दिया। तो साद हुसैन रिजवी साहब ने कहा कि उस वक्त तो ये चीज़ सामने आनी थी कि कौन नामूस रिसालत का गद्दार है और कौन नामूस रिसालत की बात करता है। तो फिर एंकर पर्सन ने कहा कि इसका मतलब आप पीटीआई तो और नून लीग से तो फिर इत्तेहाद नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि हमारा इत्तेहाद हो सकता है,
لیکن اسی صورت میں ہوگا کہ اگر وہ ہمارے نظریات پر آ جاتے ہیں۔ اس کے بعد سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بات کی گئی، یہ بھی بہت ضروری بات تھی۔ انہوں نے کہا کہ کیا پنجاب سے تحریک لبیک پاکستان سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے بغیر آگے آ سکتی ہے؟ تو حافظ سعد حسین رضوی صاحب نے کہا ہے کہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے بغیر بالکل تحریک لبیک پاکستان بہت سی سیٹیں نکال سکتی ہے، ایک سیٹ نہیں۔ اور انہوں نے کہا کہ تمام سیاسی پارٹیاں مل کر بھی آ جائیں پھر بھی تحریک لبیک پاکستان پنجاب سے اتنی سیٹیں نکال سکتی ہے کہ وہ بہت بڑا سرپرائز دے گی اور دے سکتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ آپ نے لاہور سے الیکشن کیوں نہیں لڑا، کیونکہ آپ نے اٹک سے اور باول نگر سے جو ہے وہ الیکشن لڑنے کا سوچا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ ہماری جو مشاورت ہے، جو سرویز وغیرہ ہیں، ان سے ہم نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ ہم نے الیکشن کہاں سے لڑنا ہے اور یہ چیز ضروری نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ جو بھی میرا کینڈیڈیٹ جہاں سے بھی الیکشن لڑ رہا ہے، چاہے وہ لاہور ہے، کراچی ہے، جہاں سے بھی لڑ رہا ہے، تو وہ یہی سمجھے کہ اس کی جگہ پر میں خود ہی الیکشن لڑ رہا ہوں۔ اس کے بعد حافظ سعد حسین رضوی صاحب سے پوچھا گیا کہ آپ الیکشن مہم کا آغاز حیدرآباد سے کر رہے ہیں۔ سعد رضوی صاحب نے کہا کہ الیکشن کمپین جو باقاعدہ ہے، جو ہم منشور اپنا بتائیں گے، وہ حیدرآباد سے ہی کر رہے ہیں، لیکن اس سے پہلے بھی ہمارے جلسے جلوس ہو رہے ہیں، کیونکہ وہ مین اسٹریم میڈیا کی زینت نہیں بنتے، اس لیے وہ کسی کو پتہ نہیں چل رہا، لیکن سوشل میڈیا پر تمام چیزیں سامنے آ رہی ہیں۔ اینکر پرسن کی جانب سے ایک بہت ہی ضروری سوال میری نظر میں جو یہ ہے، وہ کہا گیا ہے کہ آپ اگر حکومت میں آتے ہیں تو سب سے پہلا کام جو آپ سمجھتے ہیں وہ کیا کریں گے آ کے؟ تو سعد رضوی صاحب نے کہا کہ سب سے پہلے ہم سیاسی عدم استحکام جو ملک میں ہے اس کو دور کریں گے۔ اس کے بعد جو سب سے بڑا مسئلہ ہے مہنگائی کا عام عوام کے لیے، ہم اس کے اوپر بات کریں گے۔ جو معاشرتی مسائل ہیں اس پر بات کریں گے۔ فورن پالیسی پر اعتراض جو بھی ہیں اس پر ہم کام کریں گے۔ تو اینکر پرسن نے کہا کہ فورن پالیسی کے حوالے سے آپ کیا کام کریں گے، کیونکہ آپ ایک مذہبی پارٹیاں کس طرح لے کر چلیں گے؟ اور یہ سوال بابا جی سے بھی بہت زیادہ پوچھا جاتا تھا اور بابا جی بھی اس کا بہت تگڑا جواب دیتے تھے، جس پر حافظ سعد حسین رضوی صاحب نے کہا کہ فورن پالیسی ہماری یہ ہوگی کہ ہم باعزت اور باوقار طریقے سے ہر ایک ملک سے بات کرنے کے لیے تیار ہیں، ہم برابری کے طور پر بات کریں گے۔ جس پر اینکر پرسن نے کہا تھا عمران خان بھی یہی بات کرتا تھا، تو پھر اس میں اور آپ میں کیا فرق ہے؟ وہ بھی تو یہی کہتا تھا کہ میں باعزت باوقار طریقے سے کروں گا، لیکن ان کو بھی در در پہ جا کے مانگنا پڑا۔ انہوں نے کہا کہ ان کے ساتھ وہی لوگ تھے جو ملک اور عوام کا نہیں سوچتے تھے بلکہ اپنی جیبیں گرم کرنے کے لیے سوچتے تھے، اس لیے ان کو بھی در در پہ جا کے مانگنا پڑا۔ لیکن ہم برابری کی سطح پر اور باعزت اور باوقار طریقے سے سب سے بات کرنے کے لیے تیار ہیں، کیونکہ مذہبی جماعت کو آپ کو پتہ ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید وہ ہر ملک سے تعلق توڑ کر تو اپنے ملک کو چلائیں گے، لیکن ایسا بالکل نہیں ہے۔ انہوں نے پھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال دیتے ہوئے کہا کہ آپ نے بھی ہر ایک سے بات کی ہے، فورن پالیسی کے بارے میں بتایا کہ آپ کس طرح سے اپنے ملک کو چلا سکتے ہیں، اپنے ملک کو چلانے کے ساتھ ساتھ دوسروں کے ساتھ کس طرح بات کر سکتے ہیں، یہ سارا طریقہ اسلام ہمیں بتا کر گیا ہے۔ لاسٹ میں اینکر پرسن نے یہ کہا کہ بابا جی کے ساتھ بھی انٹرویوز ہوتے رہے اور بابا جی اس چیز کے بہت سخت سوالات کے جواب دیتے تھے، اور جس پر آپ نے بہت ہی تحمل مزاجی سے ہمیں جواب دیے ہیں اور ہمیں بہت خوشی ہوئی ہے۔ تو حافظ سعد حسین رضوی صاحب نے کہا ہے کہ بابا جی کا جو غصہ اور جلال تھا وہ ختم نبوت اور ناموس رسالت کے لیے ہمیشہ سے رہا ہے، اور انہوں نے کہا کہ اس بات پر ہمارا بھی وہی موقف اور ہم میں بھی اتنا ہی جاہ و جلال ہے، لیکن اگر کوئی یہ سمجھتا ہے تو وہ غلط فہمی ہے۔ انہوں نے کہا اس مسئلے پر ہمارا بھی وہی موقف ہے جو بابا جی کا تھا۔ تو ناظرین، یہ کچھ اپڈیٹس، یہ کچھ جو پوائنٹس جو آپ کے ساتھ شیئر کرنے تھے، اور یہ وہ مین پوائنٹس تھے جو حافظ سعد حسین صاحب نے اپنے انٹرویو میں بتائے، اور بہت ہی لمبا انٹرویو تھا۔ ہم نے مخصوص جو ضروری باتیں تھیں بہت ہی زیادہ وہ آپ کے ساتھ شیئر کی، اور کوئی بھی اس حوالے سے آپ کے ذہن میں کوئی بات ہو، حافظ سعد حسین رضوی صاحب کے جوابات جو تھے اس پر آپ کوئی بات ایڈ کرنا چاہتے ہوں، یا آپ کو بات کوئی اچھی یا بری لگی ہو، وہ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں کر سکتے ہیں۔ آپ سے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔